जागो लाहौर जनाब, पंजाब में अमारतों की फायर सेफ्टी जांच के इब्तदाई नताइज ने तशवीशनाक सूरत हाल बेनकाब कर दी है, जहां कारोबारी सरगर्मियां तो मामूल के मुताबिक जारी हैं मगर इंसानी जानें शदीद खतरे में हैं। सरकारी रिपोर्ट्स के मुताबिक 682 इमारतें हैं डी ग्रेड, जबकि 13 इमारतों को मुकम्मल तौर पर गैर महफूज करार दिया जा चुका है, जिनमें ना फायर अलार्म है, ना स्प्रिंकल सिस्टम है और ना ही इमरजेंसी एग्जिट जैसी बुनियादी सहूलियात मौजूद है। लेकिन फिर भी वहाँ पर वो बिल्डिंग्स जो हैं वो इस्तेमाल में लाई जा रही हैं। तो क्या वजह है इसकी कि वहाँ पर कोई सेफ्टी जो फायर सेफ्टी के हवाले से कोई भी मयार नहीं रखा गया है, बुनियादी जो सहूलियात है वो नहीं दी जा रही है, लेकिन फिर भी लाहौर में जो है ना और पंजाब में ख़ास तौर पर वो बिल्डिंग जो है वो ज़ेरे इस्तेमाल है। अभी जो रिसेंटली कराची में सारा वाक़या पेश आया है उसके बाद ये वाली जो स्टेटिस्टिक्स हैं ये इंतहाई तशवीशनाक है, तो उस पर हमने बात करनी है। डॉक्टर मोहम्मद आसिम हमारे साथ मौजूद है, एसोसिएट प्रोफेसर हैं, सिटी एंड रीजनल प्लानिंग डिपार्टमेंट यूईटी लाहौर से उनका ताल्लुक है, उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। डॉक्टर आसिम, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? थैंक यू। डॉक्टर साहब, पंजाब की सूरत हाल ये है कि 682 इमारतें डी ग्रेड हैं और 13 मुकम्मल गैर महफूज करार दी गई हैं ये सारी रिपोर्ट के अंदर, लेकिन वहाँ पर अभी भी काम चल रहा है। वहाँ पर लोग जो है सरकारी कह रहे हैं कि कारोबार कर रहे हैं, एक्टिविटीज़ हो रही है वहाँ पर। क्या वजह है कि पंजाब में ख़तरनाक इमारतें होने के बावजूद ना वहाँ पर कोई सेफ्टी अलार्म है, ना वहाँ पर कोई स्प्रिंकलर का कोई सिस्टम है, ना ही वहाँ पे एग्जिट है कोई, कि खुदा ना खासा कोई ऐसा वाक़या सामने पेश आ जाता है तो वहाँ से लोग कैसे इवैक्यूएट करेंगे? क्यों ये सारी चीज़ें हो रही हैं? अगर हम फायर को देखें तो फायर एक मैन मेड हैजर्ड है। अगर ये कंट्रोल नहीं होता तो इट मीन्स इट्स मिसमैनेजमेंट। जिस तरह आपने बताया कि ऑलरेडी जो सर्वे कंडक्ट किया है उसमें 13 इमारतें ऐसी हैं जो कि गैर महफूज हैं। अगर इनके सेफ्टी मेजर्स पे बात करें तो इनेक्टमेंट अगर हम देखें तो हमारे पास 3 स्टेक होल्डर्स होते हैं जो इस कंप्लायंस करनी है इस रेगुलेशंस की। एक तो रेगुलेटर्स हैं जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, ठीक है, दूसरे नंबर पे डेवलपर्स हैं और तीसरे नंबर पे कम्युनिटी है। ठीक। अगर हम रेगुलेशंस को देखें तो इसमें पंजाब कम्युनिटी सेफ्टी बिल्डिंग रेगुलेशन 2022 मौजूद है जो कि इंश्योर करता है कि सालाना बेसिस पे इन जो भी बिल्डिंग्स हैं, इमारत हैं, इन्होंने मतलब हमारा लॉ मौजूद है, मौजूद है, बिल्कुल है, लेकिन उस लॉ के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होती है। इम्प्लीमेंटेशन अभी क्योंकि स्टार्ट तो किया है इन्होंने, काफ़ी हद तक तो कुछ इस पे इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। पंजाब में इसकी सिचुएशन बेहतर है एज़ कम्पेयर्ड, और इन्हें सालाना बेसिस के ऊपर इसका सर्टिफिकेट लेना होता है। अच्छा। अदरवाइज इनको जुर्माना किया जाता है या फिर बिल्डिंग को क्लोज डाउन कर देंगे। और ये जो एक्ट है ये रेलिवेंट है जो हाई राइज बिल्डिंग से कह सकते हैं 50 स्टोरी 50 फीट या 4 स्टोरीज अबव बिल्डिंग जो भी हैं उनके लिए ये है, क्योंकि ज़्यादातर अगर ऐसे वाक़या देखें तो इन्हीं बिल्डिंग्स के अंदर हमें मिलते हैं जो कमर्शियल हैं। लेकिन इन इमारतों को जो डी ग्रेड जिनको कहा जाता है, जो बिल्कुल ही महफूज नहीं है, उन इमारतों को बंद करने के बजाय, सील करने के बजाय सिर्फ अगर नोटिस दे दिए जाएं तो ये सिर्फ काफ़ी होता है या उनको फौरी तौर पर हमें खाली करवाना है या उसको सील करना है? इसका हमें सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी देखना होता है। कि इमीडिएटली हम उसे इवैक्यूएट करवाना गवर्नमेंट के लिए भी मुश्किल होता है। हमें उसकी जो प्रोविजंस हैं उसको देखना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर एमरजेंसी एग्जिट नहीं है तो हम एमरजेंसी एग्जिट्स वगैरह इंस्टॉल कर सकते हैं एक्सटर्नली। हम फायर फाइटिंग प्लान उसका डेवलप करर्स जो हैं वो इंस्टॉल कर सकते हैं। फायर बॉल्स होते हैं, अलार्म सिस्टम्स हैं, ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं जो कि आफ्टर द बिल्डिंग वंस इट्स ऑलरेडी इरेक्टेड हम इसको इन मेजर्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये पॉसिबिलिटी है इसमें, लेकिन एक्चुअली दिस रिमेन्स देयर अगेन कि इम्प्लीमेंटेशन किस हद तक है। और इसमें जो मैंने आपको बताया था कि दूसरा जो स्टेक होल्डर डेवलपर हैं, तीसरे जो हैं वो कम्युनिटी है। अवेयरनेस इज़ आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। द पीपल हैज़ टू लर्न कि ये जो भी इन्वेस्टमेंट वो करने जा रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट वो अपनी सेफ्टी पे कर रहे हैं, रादर देन कि वो बाय फोर्स
اس پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اچھا یہ تو چلے یہ نا اب لاہور میں جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب, اب اس میں بھی آتے زدگی کے جو واقعات ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ڈومیسٹکلی بھی اور کہہ لیں کہ پبلکلی بھی بہت سارے دکانوں میں آگ لگ جاتی ہیں, پھر گھروں میں آگ لگ جاتی ہے, اسی طرح یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں. ابھی ایک ہی روز میں 3 مقامات پر آگ لگی ہے. ایک گھر میں آگ لگی ہے جہاں پہ خاتون جاں بحق ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور ان کو بچاتے ہوئے ان کا جو ہسبینڈ ہے وہ بھی جھلس گیا ہے اس آگ میں, اور آگ کمرے میں پڑے پیٹرول کے گیلن کی وجہ سے لگی ہے. پھر شاہ عالم مارکیٹ میں ایک بینک میں آگ لگی ہے, اس کے بعد ایک ہاسپٹل جو ہے بند روڈ پہ اس کے قریب فیکٹری میں آگ لگی ہے. تو ان جگہوں پہ اگر ایسی صورتحال بنتی ہے, گھروں میں اگر ہم دیکھیں وہاں پر یہ زیادہ واقعات پیش آتے ہیں, تو گھر میں ایسی کیا چیزیں ہمیں میجرمنٹ سیفٹی, خاص طور پر سیفٹی میجرمنٹس لینے چاہیے, ذرا یہ بھی بتا دیں ہمیں. اچھا یہ بڑے چھوٹے چھوٹے میئرز ہیں جو لیے جا سکتے ہیں. اس طرح ہم نے بتایا کہ ایک گیسولین کا گیلن تھا جو انسائڈ تھا جس کی وجہ سے آگ لگی. اگر ہم فار ایگزامپل سلنڈرز پہ بات کریں, سلنڈر از ون آف دا ہیزرڈ جو آج کل سب گھروں میں موجود ہے. اگر ان کی کوالٹی کو دیکھیں تو اکثر سلنڈرز کی کوالٹی جو ہے ایز پر سٹینڈرڈ نہیں ہے. اب اس میں آلریڈی ہمارے پاس فائبر کے سلنڈرز اویلیبل ہیں, دو کہ اس کی ذرا کاسٹ زیادہ ہے تو اس کو ریپلیس کرنا لو انکم کے لیے مشکل ہے, لیکن یہ اویلیبل ہے. دوسرا ہمیں لوگوں کو ٹریننگ تھوڑی سی کرنی چاہیے کہ فار ایگزامپل اگر آگ پھیلنا شروع ہو گئی تو ہم اس کو کیسے روک سکتے ہیں. اگر فائر ایکسٹنگوشرز دیکھیں تو یہ چھوٹے جو ہیں وہ 2000 روپے تک, 2000 سے 4000 روپے تک مل جاتے ہیں. یہ لوگ گھروں میں رکھ سکتے ہیں. اینڈ وی ہیو ٹو ٹیل دیم کہ انہیں تھوڑی سی ٹریننگ ان کو آئدر سوشل میڈیا دے سکتے ہیں, آئدر ہم انہیں جو بھی ایسے ریگولیٹرز ہیں ریسکیو 11122 وہ اپنے ایک ایسی ویڈیوز بنا کے لوگوں کو ایسے اویئرنیس میسیجز دیے جا سکتے ہیں. پھر میڈیا ہے, میڈیا از آلسو پلینگ رول آلریڈی, جس طرح آپ آج بات کر رہے ہیں. تو اس تھوڑا سا وائبرنٹ انہیں بھی ہونا چاہیے کہ اس طرح کے جو پبلک سروس میسیجز وغیرہ ہیں وہ ٹائم ٹو ٹائم جو ہے لوگوں تک پہنچانے چاہیے. تو میجر ایشو جو امپلیمنٹیشن کا اسٹے کرتا ہے وہ کمیونٹی کے ساتھ ہے. کمیونٹی ہیز ٹو لرن دے آر ورکنگ آن دیئر سیفٹی رادر دین بائی فورس نہیں ہے. ٹھیک ہے, ریگولیٹرز کی ذمہ داری بنتی ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ریگولیشنز موجود ہیں, نیو بلڈنگز کے لیے بھی موجود ہیں, ٹھیک ہے, اور اولڈ بلڈنگز کے لیے بھی ہیں, بلڈنگ کوڈز ہیں. فائر سیفٹی پروویژن 2016 موجود ہے. جتنی بھی ڈیولپمنٹ اتھارٹی, لوکل گورنمنٹ یونٹس ہیں, ان کے بلڈنگ بائی لاز میں بھی فائر سیفٹی پروویژنز موجود ہیں. جو نیو بلڈنگز ہیں اس میں تو کمپرومائز نہیں ہو رہا, لیکن جو آلریڈی ایگزسٹنگ بلڈنگ ہے اس کے لیے جس طرح میں نے آپ کو بتایا پنجاب کمیونٹی سیفٹی بلڈنگ ریگولیشن ہے, یہ ان کی ذمہ داری ریسکیو 11122 اس کو مینیج کرتا ہے. بسائڈ سول ڈیفینس کا جو ہے ایکٹ ہے, they are also جو ہے giving them the mandate to check those buildings اور ان میئرز کو اڈاپٹ کروا سکتا ہے اور انفورس کرتا ہے. ٹھیک ہے کہ مطلب اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں, 3 اسٹیک ہولڈرز ہیں, ایک کمیونٹی ہے, دوسرا ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کے ادارے جو ہوتے ہیں, دوسرا وہ مالک کہہ لیں کہ بلڈنگ کا مالک ہو جائے, مکان کا مالک ہو جائے, دکان کا مالک ہو جائے. یہ انہوں نے اپنی جان کی حفاظت خود کرنی ہے نا. پہلے وہ دیکھیں کہ وہ تمام تر میجرمنٹس لیے ہوئے انہوں نے بلڈنگز میں یا گھر میں جہاں رہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے تو وہ جو بنیادی سہولیات ہیں وہاں پر موجود ہیں یا نہیں ہیں, تو کتنا رسک فری ہو سکتے ہیں اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد عاصم موجود تھے, ایسوسیٹ پروفیسر ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, تھینک یو کہ آپ آئے. فائر سیفٹی کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد.